अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दाल अब्बासी। नाजरीन, आज बात करूंगा खास करके हज़ारा डिवीज़न के ऊपर। हज़ारा डिवीज़न हज़ारा हेडक्वार्टर अब्टाबाद को बल्दियाती इलेक्शन के अगले मरले में हर कीमत पर बचाने के लिए तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत फ्रंट फुट पर खेलने का फैसला कर लिया। तहरीक इंसाफ डिविजनल हेड अली असगर खान को बतौर तहसील मेयर अब्टाबाद के तौर पर सामने लाने का फैसला कर लिया। नाज़रीन, हज़ारा हरीपुर के तमाम तहसीलों से खास करके पीटीआई के फारग होने के बाद वज़ीर आज़म और वज़ीर आला केपी के महमूद खान के दरमियान होने वाली मुशावरत में ये फैसला किया गया कि अब्टाबाद को किसी सूरत हाथ से जाने नहीं दिया जाएगा। नाज़रीन, तहसील अब्टाबाद के दो आज़ाद उम्मीदवार बात करता चलूँ तो सरदार शेर बहादुर खान और सरदार मोहम्मद इदरीस मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ के लिए खतरनाक तरीन उम्मीदवारों के तौर पर सामने थे, जिनका बारी भरकम आज़ाद वोट बैंक अब्टाबाद में फैसला कुन पोजीशन रखता है। अब्टाबाद में सरदार शेर बहादुर, सरदार इदरीस और शमून अब्बासी के मैदान में उतरने की सूरत में तहरीक इंसाफ का कोई भी उम्मीदवार सियासी रेटिंग में आखिरी नंबरों पर चला जाता और तहरीक इंसाफ के पास अली असगर खान वो आखिरी कार्ड थे जिनको मैदान में उतारा जाएगा। नाज़रीन, और बात करते चलूँ और अली असगर खान ही पार्टी के वाहिद रहनुमा हैं जो हल्के के तमाम इलाकाई सर्कल्स गिलियाद बकोट अर्बन सर्कल से जहां बाकायदा मुतारफ वहीं पार्टी के हवाले से तमाम सर्कल्स में मुतनाज़ा भी हो चुके हैं और नाज़रीन और अंदरूनी पार्टी ओहदों की तकसीम के हवाले से शदीद तनकीद की जद में भी हैं। अगर बात की जाए अली असगर खान की तो उनका पूरे अब्टाबाद समेत सर्कल बकोट में उनके लिए जीतना बहुत मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि मुझे याद है कि पिछली बार भी अली असगर खान ने जैसे ही KPK NA-15 में सियासत पर कदम रखा था तो मैंने एक न्यूज़पेपर में कॉलम लिखा जिसमें वाज़िया किया था कि अली असगर खान यहाँ से किसी सूरत नहीं जीत सकते, क्योंकि एक हमारा तजर्बा था, उस बुनियाद पे हमने ये बताया था अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अली असगर खान को सामने लाती है तहरीक इंसाफ में मज़ीद मुश्किलात होंगी। अब्टाबाद का जो मरला है वो तहरीक इंसाफ कभी नहीं जीत सकती, क्योंकि इन इलाकों में अली असगर खान ने कोई वर्क नहीं किया, उनका किसी किस्म का कोई वर्क ही नहीं है। बहुत से दोस्त ये भी ख्वाहिश जाहिर करते थे कि MPA नज़ीर अहमद अब्बासी जो कि PK 36 तहरीक इंसाफ से हैं, उनके हवाले से एक लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी, जो अवाम है पब्लिक की भी रिक्वेस्ट आ रही थी कि उनके ऊपर प्रोग्राम बनाएं। तो दोस्तों, MPA नज़ीर अब्बासी का भी कोई ख़ास इलाके में वर्क नहीं है, उस हवाले से इंशाल्लाह वो एक अलग प्रोग्राम मैं इंशाल्लाह बनाऊंगा उस पर। तो ही KPK में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बुरी शिकस्त हुई, जो 17 अजला में इलेक्शन हुए उसमें बुरी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शिकस्त का सामना करना पड़ा। अब तमाम लोगों की जो नज़रें हैं इस वक्त खास करके अब्टाबाद, ज़िला अब्टाबाद, तहसील अब्टाबाद पर है। लेकिन नाज़रीन, ये चीज़ मैं ज़रूर बताऊंगा कि अली असगर खान की बार बार इसलिए क्योंकि उनकी कोई वर्क नहीं है उस इलाके में। मुझे याद है कि हमारा खास करके जो इलाका था वहाँ भी इलेक्शन से चंद दिन कबल अली असगर खान साहब ने एक रोड का इफ्ताह किया था और मशीन भी भेज दी गई थी और यकीन माने वो जो इब्तिदा था आज भी तकरीबन 4-5 साल गुजर चुके हैं, वो रोड आज भी उसी तरह पड़ी है। लेकिन बड़ी खबरें सामने आ रही हैं कि आज इन दिनों में अली असगर खान और नज़ीर अब्बासी गाँव नकर कोतवाल में विज़िट करेंगे और विज़िट करके उसी रोड के ऊपर दोबारा सियासत करेंगे। लेकिन एक चीज़ बताता चलूँ दोस्तों को कि ये वो लोग हैं जो ख़ास करके इलेक्शन के दौरान अवाम को लूटने के लिए चंद जो ख़ास करके प्रोजेक्ट देते हैं, रोड का काम, फलां काम, ऐलानात करते हैं, लेकिन इनके जो ऐलानात होते हैं वो सिर्फ महसूस टाइम के लिए ही होते हैं। इलेक्शन गुजरे हुए तकरीबन 5 साल का अरसा गुजर चुका था। अली असगर खान साहब ने क्या किया उस इलाके में, एक बार भी वहाँ चक्कर नहीं लगाया। उसके अलावा वहाँ जो गाँव नकर कुतवाल की मैं बात करता चलूँ, वहाँ पे
اس کے بعد کسی قسم کا روڈ کا کام دوبارہ نہیں شروع ہوا۔ تو یہ ظاہر ہے کہ اس میں مجھے کہنے میں کوئی غلط بات نہیں ہوگی کہ جو علی اصغر خان صاحب ہیں وہ ضرور جو ہے سیاست کرتے ہیں، سیاست ہر آدمی کا حق ہے، کرنی چاہیے، لیکن خاص کر کے جو ہمارے کے پی کے بیلٹ کے لوگ ہیں، پہاڑی لوگ ہیں، تو وہ ضرور خاص کر کے ایسے لوگوں کو بے نقاب کریں گے۔ اور ہمارا بھی ایک آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بتاتا چلوں کہ علی اصغر خان صاحب نے کیا کارنامہ کیا۔ یہ تو میں ایک گاؤں کی بات کر رہا ہوں، یہ اس گاؤں کی بات کر رہا ہوں جہاں میں خود رہتا ہوں، جو مجھے اچھی طرح یاد ہے۔ نہ جانے کتنے ایسے گاؤں میں انہوں نے ایسے جھوٹے خاص کر کے پروجیکٹ افتتاح کیا ہوگا، جھوٹی روڈوں کے جو فیتے کاٹے ہوں گے، اس میں سیاست کی ہوگی، لیکن اس بار کے پی کے کی جتنی عوام ہے وہ علی اصغر خان کو خود بخود پہچان چکی ہے کہ بذات خود علی اصغر خان صاحب وہ اچھے بندے، ہم بھی ان کی تعریف کرتے ہیں، لیکن سیاسی کیریئر ان کا میں سمجھتا ہوں اس وقت سیاسی کیریئر جو ہے ان کا وہ تباہ ہو چکا ہے اور وہ ختم ہے۔ سیاست لڑنے کی پوزیشن میں کے پی کے کسی علاقے سے علی اصغر خان صاحب نہیں ہیں۔ تو وزیر اعظم عمران خان نے بھی خاص دیا ہوا ہے کے پی کے میں کہ اس بار جو باقی اضلاع بچ گئے ہیں وہاں سے تحریک انصاف کو کسی نہ کسی طریقے سے جتوایا جائے۔ تو دیکھتے ہیں خان صاحب کس کو سامنے لاتے ہیں۔ ناظرین، ہمارا صرف فرض بنتا ہے کہ اپنے علاقے کی محرومیوں کو دور کرنے کے لیے آواز اٹھائی جائے، علاقے میں خاص کر کے جو جھوٹی سیاست ہوتی ہے، جھوٹے سیاستدانوں کو بے نقاب کیا جائے، کیونکہ ہمارا فرض ہے، ہمارے پروفیشنل ہے، اس پہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے۔ کیونکہ دیکھیں، میرا بذات خود کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں۔ ہمارے جو نوجوان ہیں، علی اصغر خان صاحب کو میں کہوں گا کہ علی اصغر خان صاحب، ایم پی اے نذیر احمد عباسی صاحب، آپ لوگوں نے کتنے لوگوں کو خاص کر کے سرکل بکوٹ میں جاب دی، جو نوجوان بے روزگار ہیں ان کو جاب دی۔ ناظرین، مجھے دیجیے گا اجازت، انشاءاللہ امید ہے کہ تمام خاص کر کے جو نوجوان طبقہ ہے وہ اس چیز کو ضرور سوچے گا کہ خاص کر کے ہم نے جو بھی ووٹ دینا ہے اس ووٹ کو ضائع نہیں کرنا، خاص کر کے اپنے علاقے کی بہتری کے لیے پہلے سوچنا ہے، دیکھیں گے کہ اپنے علاقے کی بہتری کے لیے کون اچھا امیدوار ہے۔ اگر ہمارے علاقے کے بہتری کے لیے جو اچھا امیدوار ہوگا ہم سب مل کر اس کو انشاءاللہ سپورٹ بھی کریں گے اور ووٹ بھی دیں گے، لیکن یہ بات نہیں کہ جو جعلی منصوبے ہوتے ہیں، جعلی منصوبوں کے بعد جعلی تختیاں لگا کر عوام کو بیوقوف بنایا جاتا ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اب عوام خاص کر کے پی کے کی عوام، باشعور عوام ہے کے پی کے کی، وہ اس چیز کو جانتی ہے کہ ان لوگوں سے ہم نے کیسے بچنا ہے۔ تو اب انشاءاللہ آپ کی جو جعلی تختیاں ہیں، کوئی بھی جعلی تختیاں لگائے گا وہ انشاءاللہ بے نقاب ہوگا۔ اور ناظرین، آخری بات جو خاص کر کے کیونکہ ظاہر سی بات ہے بات لمبی ہو جائے گی لیکن بات کرنا بھی ضروری ہے، مرتضیٰ جاوید عباسی خاص کر کے اس وقت ہمارے ایم این اے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے ان کے پاس ایک ہی سوال ہوگا کہ ہماری گورنمنٹ نہیں ہے تو ہمیں فنڈ نہیں دیے جا رہے، یا اس طرح کی ان سے میری گفتگو بھی ہوئی تھی تو انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ یار ہمیں فنڈ نہیں دیے جا رہے اس لیے کے پی کے میں ہم کام نہیں کروا رہے۔ تو ان کی بھی خاص کر کے بات کی جائے تو حلقے میں اس وقت کسی قسم کی جو ورکنگ ہے بالکل زیرو ہے۔ ہاں، اس وقت جو اگر دیکھا جائے جو کام کر سکتے تھے پاکستان تحریک انصاف سے ایم پی اے نذیر احمد عباسی صاحب، انہوں نے بھی اس طرح سے کام نہیں کیے جس طرح ان کو کرنے چاہیے تھے۔ ناظرین، مجھے دیجیے گا اجازت اور انشاءاللہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، آپ کا میزبان عبدال عباسی، جڑے رہیے گا ABN نیوز کے ساتھ۔